अस्सलाम वालेकुम। मैं डॉक्टर अनीसा फातिमा। आज ज़रा बहुत ही एक इम्पॉर्टेंट मैं बात करना चाहती हूँ और ये बहुत सारे लोगों को नहीं पता होता। हम सुनते रहते हैं कि कैल्शियम की टैबलेट्स खा लें, कैल्शियम खा लें। तो थोड़ी बहुत बेसिक नॉलेज हर बंदे को अपनी बॉडी के अंदर या अपनी इंसान की जिस्म की जो ज़रूरियात हैं उसके बारे में नो हाउ होना बहुत ज़रूरी है। सिर्फ़ डॉक्टरों पे हम जाते हैं, डिपेंड करते हैं। मैं खुद डॉक्टर होके भी यही आपको कहना चाहती हूँ कि आप ये जो कोई आपको लेक्चर फ्री में आपको मिल जाता है, आपसे बात हम डॉक्टर जो हॉस्पिटल में टाइम नहीं होता, हम बात करते हैं, इसको ध्यान से सुना करें। कैल्शियम की बात करें, कैल्शियम एक मिनरल है। मिनरल आपको किसको कहते हैं? जैसे लोहा है, मिनरल है, कैल्शियम मिनरल है। कैल्शियम तो चूना है, जो पान पे कत्थे पे लगाते हैं, पान पे चूना। वो वही चूना है जो दीवारों पे होता है और वो इतना अहम है हमारी ज़िंदगी का उस यानी हमारी बॉडी में और हमारी ज़िंदगी में। एक्चुअली ये जो कैल्शियम है हमारी बॉडी में 99% तो हमारी हड्डियों में होती है। सबको पता है कैल्शियम का ताल्लुक हड्डियों से है। हड्डियों में और दांतों में कैल्शियम होती है 99%, तभी हमारी हड्डियाँ हार्ड हैं, मज़बूत हैं, हमारे दाँत मज़बूत हैं। सिर्फ़ 1% जो कैल्शियम है ये ब्लड में सर्कुलेट कर रही है। ब और जो सबसे अहम कैल्शियम है वो वही है जो ब्लड में 1% है, वो हमारी ज़िंदगी मौत उस पे डिपेंड करती है। तो वो कैल्शियम जो है 1% है और वो ब्लड में है और मैं अब आपको बताती हूँ कि इसके पहले आपको पता होना चाहिए क्या काम है। कैल्शियम बॉडी में जब जाती है हमारी बॉडी सेल्स की बनी हुई है। जैसे मैं हमेशा बताती हूँ, जैसे मकान ईंटों का बना हुआ है तो हमारी बॉडी सेल की बनी हुई है। इस तरह दिल के सेल हैं, इस तरह हमारे पट्ठे जो उज़लात हैं इनके अपने सेल्स हैं, फिर हमारे ब्रेन के सेल्स हैं, जो ब्रेन की एक्टिविटी को रेगुलेट करते हैं। फिर हमारे अंदर हार्मोन्स जो बन रहे होते हैं, आप सुनते होते हैं ना, इंसुलिन एक हार्मोन है, थायराइड एक हार्मोन है, एड्रेनालिन एक हार्मोन है, कॉर्टिसोल हार्मोन है। ये सारे हार्मोन बॉडी में बन रहे हैं। ये सब कुछ डिपेंड करता है कैल्शियम के ऊपर। कैल्शियम होगी तो आपकी बोन्स मजबूत होंगी, दांत मजबूत होंगे। कैल्शियम मौजूद है प्रॉपर अमाउंट में तो आपका हार्ट की कॉन्ट्रैक्शन, रिलैक्सेशन, जो हार्ट पंप कर रहा है वो कैल्शियम की वजह से है। आपके जो मसल कॉन्ट्रैक्ट करते हैं, मैंने हाथ ऊपर किया, नीचे किया, मैं भागी, ये सब जो एक्टिविटी है इसमें कैल्शियम सेल के अंदर जाती है और वो सेल को एक्टिवेट करती है और सेल कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है, कॉन्ट्रैक्ट करता है, रिलैक्स करता है। इसी तरह ब्रेन के जो सारे काम हैं, ब्रेन में वो हार्मोन रिलीज़ होते हैं, वो हमें मैसेजेस आते हैं, वो मैसेज जो रिलीज़ होते हैं, वो मसलन अभी आग है, मैंने अपना हाथ आग मुझे लगी है, मैंने ऐसे खींचा है, ये खींचने में जो काम हुआ है वो कैल्शियम ने ही किया है। उसने उसको मेरी बॉडी के सेल्स को और वो जो क्या ब्रेन के थे उनको मोटिवेट किया कि हाथ खींचो बाहर। तो ये इस तरह इंसुलिन बनाने में, थायराइड हार्मोन बनाने में कैल्शियम का काम है। तो कैल्शियम कैसे पूरी की जाए? कमी किस वजह से हो सकती है? कैल्शियम अब आपको पता चल गया कि कितनी अहम है हमारी बॉडी में। तो कैल्शियम कैसे कम हो जाएगी? कम ऐसे हो जाएगी कि हम कैल्शियम वाली चीज़ें ही नहीं खा रहे। हमारी बॉडी में जो इनटेक है, वो नहीं हो रहा कैल्शियम का। दूसरा ये कि आप खा तो रहे हैं, किसी को डायरिया लगा हुआ है, इरिटेबल बाउल सिंड्रोम है, एक कोई अल्सरेटिव कोलाइटिस होता है जिसमें बार-बार पुरानी पेचिश या डायरिया, उसमें तो आप जो कैल्शियम लेंगे, वो बार-बार डायरिया आ रहा है, तो वो कैल्शियम निकल जाएगी। तो कैल्शियम या तो आपकी खुराक में नहीं है या आप खा रहे हैं तो आपकी निज़ाम ठीक नहीं है। फिर एक इम्पॉर्टेंट हार्मोन है, उसका नाम है पैराथायरॉइड हार्मोन। वो कैल्शियम को रेगुलेट करता है। वो हत्ता कि अगर हमारे अंदर कैल्शियम ना भी जा रही हो तो पैराथायरॉइड हार्मोन हमारी बोन से निकाल के कैल्शियम ब्लड में पूरी करता है। क्योंकि मैंने कहा कि जो 1% ब्लड में सर्कुलेट कर रही है वो सारे काम कर रही है। बाकी जो कैल्शियम 99% जो बोन्स पे है वो हड्डियों और दांतों को मजबूत कर रही है, उनको हार्ड बना रही है। तो पैराथायरॉइड हार्मोन का भी बड़ा रोल है। फिर विटामिन डी, देखें विटामिन डी नहीं है तो समझ लो कैल्शियम बेकार है, कैल्शियम बन ही नहीं रही, नहीं वो एब्ज़ॉर्ब ही नहीं हो रही। विटामिन डी जो है वो हमें मेनली तो सूरज से आ रहा है, मेन सोर्स उसका।
یا پھر وہ جو ہم دوائیاں لے کے سپلیمنٹ وائٹامن ڈی لیتے ہیں وہ ہے، وہ بھی کیلشیم کو ایبزارب کرتا ہے ہماری انٹسٹائن سے اور ہمارے بلڈ میں لیول پورے کرتا ہے اور ہماری بون کو مضبوط کرتا ہے۔ وائٹامن ڈی کا کام ہے کہ کیلشیم کو ریگولیٹ کرنا۔ پھر کیلشیم کچھ کڈنی کی بیماریاں ہیں، کیلشیم باہر نکلنا شروع ہو جاتی ہے، کرونک رینل ڈیزیز ہے، گردے خراب ہیں تو بھی کیلشیم کی کمی ہو سکتی ہے۔ تو اچھا، ایک اور امپورٹنٹ کیلشیم کا کام پتہ ہے کیا ہے؟ وہ یہ ہے کہ جو بلڈ کلاٹ ہوتا ہے، اگر آپ کا بلڈ کلاٹ نہ ہو، مثلاً انجری ہوئی ہے اور تھوڑی دیر بعد کٹ لگا ہے، بلیڈنگ ہوئی ہے، ہم نے اس کو دبایا ہے، کچھ دیر بعد آپ دیکھتے ہیں کہ وہ بلیڈنگ رک جاتی ہے۔ وہ اس لیے رکتی ہے کہ وہیں پہ کیلشیم بلڈ میں موجود ہے، وہ بلڈ میں کچھ کلاٹنگ فیکٹرز ہیں، کلاٹنگ فیکٹر 2، کلاٹنگ فیکٹر 7، 9 اینڈ 10، یہ ان کو ایکٹیویٹ کرتی ہے اور فوراً وہاں پہ کلاٹ بن جاتا ہے، پلیٹلیٹ جڑتے ہیں، آپس میں ملتے ہیں اور کلاٹنگ فیکٹرز آتے ہیں، فائبرن ایک فائبر یا تھرومبس بن جاتا ہے اور وہ بلیڈنگ روک دیتا ہے۔ تو کیلشیم نہیں ہے تو پھر بلیڈنگ ہوتی رہے گی، کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہوگی تو پھر کیلشیم کی ڈیفیشنسی سے فٹس پڑنے شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ مسل کو ریگولیٹ کرتی ہے نا، مسل کو کنٹریکٹ کرتی ہے، ریلیکس کرتی ہے، کنٹریکٹ کرتی ہے، ریلیکس کرتی ہے۔ اگر کیلشیم نہیں ہے تو وہ ایسے کنٹریکٹڈ ہی رہیں گے، ریلیکس ہی نہیں ہوں گے، تو وہ ایسے ایسے ٹیٹنی، اس کو کنڈیشن کو کہتے ہیں ٹیٹنی۔ اور اگر یہی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی اور کیلشیم کی کمی ہو گئی ہے تو بچوں میں ریکٹس کی بیماری ہو جاتی ہے۔ اگر ہمیں کیلشیم کی کمی ہے اور ہم بڑے ہیں تو ہماری بون بھربری ہو جاتی ہیں، اولڈ ایج میں تو فریکچر ہونے شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ اولڈ ایج میں ویسے ہی کیلشیم کی ڈیفیشنسی ہو جاتی ہے، وٹامن ڈی کی بھی کمی ہو جاتی ہے، تو بون میں فریکچرز ہونے شروع ہو جاتے ہیں۔ یہ ساری چیزیں اگر آپ ذہن میں رکھیں گے آپ سب لوگ، تو آپ کو پھر آئیڈیا ہو جائے گا کہ کیلشیم کتنا امپورٹنٹ ایلیمنٹ ہے۔ تو اس کے سورسز کہاں سے آپ کو کیلشیم ملے گی؟ ڈیفینیٹلی دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی چیزیں، مکھن یا چیز ہے یا دہی ہے، اس سے ملتا ہے، لیکن پھر بھی وہ اتنی مکمل نہیں ہو سکتا۔ جو دوسری کیلشیم ہمیں ملتی ہے وہ ہمیں گرین لیفی ویجیٹیبلز، مثلاً یہ جو آج کل تو آپ کو پتہ ہے بروکلی پاکستان میں بھی مل رہی ہے، پوری دنیا میں بروکلی ہے یا کیل ہے، اور اس کے بعد سپنچ ہے، پالک یا گرین ساگ وغیرہ ان میں ہے، پھر انڈے کی زردی میں اور میں بھی کیلشیم ہے، انڈے میں بھی ہے کیلشیم۔ تو کیلشیم ہمیں مل سکتی ہے ڈیفرنٹ سورسز سے، مچھلی سے ملتی ہے، مچھلی جیسے سارڈائن اور یا سائمن ہے، اس سے بھی آپ کو کیلشیم اچھی مقدار میں مل جاتی ہے۔ تو بس آپ اپنا کوشش کریں کہ آپ کیلشیم کو کیلشیم کا لیول چیک ہو سکتا ہے، وائٹامن ڈی کا ہوتا ہے، وائٹامن ڈی اگر ہے ہی نہیں باڈی میں تو پھر کیلشیم کی کمی ہو جائے گی، تو آپ اپنے 6 مہینے کے بعد چیک کر لیا کریں۔ کیلشیم کی کمی سے آپ کو سمٹمز کیا ہوں گے؟ آپ کو ہیڈ ایک ہوگا، آپ کو بون میں پین ہوگا، دردیں ہوں گی، آپ کے مسل میں اسپازم ہو جائے گا، کڑول نہیں پڑ جاتے، ایک دم پٹھے کے اوپر پتھر چڑھ جائے گا، پھر آپ کیونکہ وہ آپ کے جو نروز ہیں، برین کے اعصاب ہیں، ان میں خرابی ہو جائے گی، پھر آپ کے دل کو کنٹرول کرتا ہے، ہارٹ کو کیلشیم، تو پھر اگر کیلشیم نہیں ہے تو دل کبھی کبھی دھڑکنا شروع ہو جاتا ہے اب نارمل، تو دل کی صحت کے لیے بھی کیلشیم بہت ضروری ہے، کلاٹنگ کے لیے ضروری ہے، تو بلیڈنگ زیادہ ہونی شروع ہو جاتی ہے۔ تو یہ ساری چیزیں ہیں کہ آپ کی بون پھر بھربری ہو جاتی ہیں، مسل ویک ہو جاتے ہیں، تو یہ ساری چیزیں ہیں، ان کو مد نظر رکھا کریں۔ اگر کوئی سمٹمز ہوں تو پلیز ضرور اپنا جا کے سرکاری ہسپتال میں چلے جائیں، اپنے قریبی ڈاکٹر کے پاس کیلشیم لیول چیک کروائیں، آپ کو پتہ ہوگا آپ کی غذا کیسی ہے۔ میں نیکسٹ ٹاپک اس سے بہت زیادہ ریلیٹڈ ہے، وائٹامن ڈی۔ وائٹامن ڈی ہوگا تو کیلشیم اپنا کام کرے گی، ورنہ نہیں کرے گی، یعنی وٹامن ڈی کی ڈیفیشنسی سے وہی سارا کچھ پیدا ہو جائے گا جو کیلشیم کی کمی سے ہو رہا ہے، کیونکہ وائٹامن ڈی نہیں ہے تو پھر کیلشیم بھی نہیں بن رہی، وہ مطلب جسم میں ایبزارب ہی نہیں ہو رہی تو اپنا کام نہیں کرتی۔ تو میرا خیال ہے اب اتنا کافی ہے، انشاءاللہ مجھے فیڈ بیک دیں، کوئی سوال ہے ضرور پوچھیں، اور اپنی صحت ہے تو پھر دنیا بھی ہے۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ۔